अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मीरपुर आज़ाद कश्मीर से खबर शामिल करते हैं। रूमी कश्मीर आरफ खड़ी और सैफुल मुलूक के शायर मशहूर सूफी बुजुर्ग हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श के दरबार खड़ी शरीफ में हकूमती महकमा औकाफ के जिम्मेदारान क्या क्या गुल खिला रहे हैं, ये दास्तानें अब ढकी छुपी नहीं रही। आए रोज करप्शन के नित्य स्कैंडल की जद में रहने वाले और करप्शन के बेताज बादशाह महकमा औकाफ दरबार खड़ी शरीफ के एडी परवेज चौधरी के कुछ मजीद कारनामे मंजर आम पर आ गए। कट्टा बेचने के मशहूर स्कैंडल के बाद दरबार शरीफ के दरख्त भी बेच डाले। सिविल सोसाइटी और इलाका के मुअज्जिन करप्शन के खिलाफ फट पड़े। रिश्वत, करप्शन और सरकारी असासों में गबन की कई दास्तानें मंजर आम पर आ गई। इस हवाले से खड़ी शरीफ एक्शन कमेटी के सदर चौधरी सलीम क्या कहते हैं, आइए उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम चौधरी मोहम्मद सलीम ऑफ बंगद्वारा है। मैं खड़ी एक्शन फोरम का सदर हूँ खड़ी शरीफ में। और हमारी तंजीम का मंशूर है कि जहाँ भी कहीं ज़्यादती हो, किसी गरीब के साथ हो, किसी बेवा के साथ हो, किसी जगह पर कब्ज़ा हो रहा हो, कहीं महकमे में बदनवानी हो, रिश्वत खोरी हो या ज़्यादती हो रही हो, तो हम महकमे के साथ तावन करके उसका सदुआब करने की कोशिश करते हैं। तो मैं चूँकि दरबार पीर शगाजी खड़ी शरीफ जो है उसके मुलाकाए गाँव बंगद्वारा है, उसमें रहता हूँ। तो यहाँ मैं 3-4 दफ़ा नमाज बाजमात पढ़ता हूँ आके। तो ये बड़ी मियाँ साहब और दमड़ी सरकार की वजह से खड़ी शरीफ बड़ी मशहूर है और बड़ी रूहानी जगह है। यहाँ से बड़े बड़े दूर से लोग आके यहाँ फैज़ हासिल करते हैं और अपनी रूहानी तस्कीन जो है उसको जला बख्शते हैं। तो इस सिलसिले में ज़ायरीन भी जो है बड़े बड़े दूर से यहाँ आते हैं, पेशावर से आते हैं, कराची से आते हैं, सिंध से, बलूचिस्तान से, पंजाब से ज़्यादातर लोग आते हैं, आज़ाद कश्मीर से आते हैं। तो अपनी अक़ीदतों का मरकज़ जो है इस पर अपनी मुरादें पाते हैं। तो इस रूहानी दरबार पर कुछ ऐसे अनासर भी मसलत हैं जो बदनवानी, रिश्वत खोरी और भत्ताखोरी कह लें कि उस सिलसिला में अपना सानी नहीं रखते। पिछले कुछ अरसा से हमारे यहाँ एक आजकल वो उन्हें पता नहीं किस तरह में अवार्ड दिया गया, एडी बना दिया गया, मैनेजर से एडी बना दिया गया है। उनके बारे में बड़ी ख़बरें मशहूर हैं। उस पर हमने बड़ा एक एक्शन लिया था, एक फॉर्म का हमने इजलास तलब किया था। उसमें हमने हुकूमत वक़्त को और महकमा औकाफ के इक़्तिदार आला के जो अफसरान हैं उनकी तवज्जो उस दिन उस तरफ मुतबदल करवाई और यहाँ पर उसकी इंक्वायरी हुई। और मस्जिद दरबार आलिया खड़ी शरीफ में जो साइलान थे या जो हार्टेड पर्सन थे उनको बुलाया गया कि आपको क्या मसला है, और उन्होंने कुरान पर तसल्ली दी कि ये एडी परवेज़ इकबाल ने हमसे रिश्वत ली है। उन्होंने अपना बयान अल्फी भी दिया और कुरान हाथ में लेकर मियाँ नईम साहब हैं बंगद्वारा के, उन्होंने कहा कि मुझे दुकान के सिलसिला में 2 लाख रुपया जो है रिश्वत ली। इसके अलावा एक जुल्फ़कार साहब हैं जो चनुचक के, उन्होंने भी आके यहाँ डीजी औकाफ साहब की मौजूदगी में और डिवीज़न डायरेक्टर मकसूद अब्बासी की मौजूदगी में और मेरी मौजूदगी में और भी दीगर जो मेरी तंजीम के लोग वहाँ मौजूद थे उनकी मौजूदगी में उन्होंने कहा कि मुझसे भी इन्होंने रिश्वत ली है 2 लाख रुपया दुकानों के सिलसिला में। तो इसके अलावा उन्होंने और भी बेशुमार करप्शन की, यहाँ तक कि मैं इससे पहले खड़ी एक्शन फोरम के प्रोग्राम में कह चुका हूँ कि इन्होंने दरख्त जो है यहाँ से फ़रोख्त करके जेब में पैसे डाले। यहाँ से राशन में भी इन्होंने बदवानी की। जो राशन पहले पकता था 6 मन आटा पकता था, आजकल वो 4-4.5 मन पक रहा है। दाल भी जो 55 किलो पकती थी आजकल 30 किलो जो पकाई जा रही है। तो इस सिलसिला में भी उन्होंने यहाँ से काफ़ी पैदागिरी की। इसके अलावा और भी जो यहाँ ठेकेदार हैं, ठेकेदार साहिबान से इन्होंने बेशुमार अपने ज़ाती तमा नफसानी की खातिर उन्हें लूटा। और जिसमें कुछ ठेकेदार कह भी रहे हैं और कुछ बेशुमार जो ठेकेदार हैं वो डर रहे हैं कि अगर हमने कोई वैसी बात की तो ये हमारे ख़िलाफ़ हो जाएंगे, हमारे ठेके कैंसिल करवा देंगे। तो इस सिलसिला में वो अभी खामोश हैं और इंशाल्लाह वक़्त करीब है कि जब वो आएंगे। तो मेरी हुकूमत वक़्त बिलखसूस वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर से ये अपील है और महकमा औकाफ से भी अपील है कि ऐसे अनासर का सद्भाव किया जाए। और जो लोग महकमा औकाफ में, ये कानून है हमारे मुल्क का
کہ جو آدمی 3 سال ایک جگہ پر رہے اس کے بعد اس کا تبادلہ کیا جانا ضروری ہے۔ یہاں پر ایسے آدمی ہیں جو 16 سال سے رہ رہے ہیں اور کچھ لوگ 5-5 6-6 سال سے رہ رہے ہیں اور ان کے ذاتی مفادات ہیں، اور وہ وہاں رہ کے جو زائرین آتے ہیں ان سے بھی یہ بطور نذرانہ وصول کرتے ہیں، جو پرانے لوگ ہیں جو 16 سال 10 سال 8 سال سے رہ رہے ہیں، اور وہ یہاں جگہ دکھا کے ڈونیشن لیتے ہیں ان کے کہ ہم یہ بنوانا چاہتے ہیں، آپ عطیہ کریں، یہ کریں، اس طرح، جس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوتا۔ تو اس کے علاوہ وہ بھی اس کی انکوائری ایلڈ ہوئی، آج دن تک اس انکوائری کا جو اس پرویز اقبال ایڈی کے خلاف انکوائری ہوئی، اس کا آج دن تک کوئی نہیں ملا، انہیں تبدیل بھی نہیں کیا گیا، اور بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہتا ہے کہ میرے اوپر سے اب تک میرے ذاتی تعلقات ہیں، مراسم ہیں، مجھے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ تو ابھی جو زیر گردش یہ کر رہی ہے کہ فائل پڑی ہوئی ہے اس کے تبادلے کی وزیر اوقاف کے پاس، لیکن وزیر صاحب نے وہ رکھی ہوئی ہے، ابھی تک وہ اس پر کوئی تبادلہ انہوں نے نہیں کیا۔ تو میری گزارش ہے کہ ان کی جگہ اس کو تبدیل کر کے ایک اچھے ایماندار افسر کو کسی کو مقرر کیا جائے۔ تو اس کے علاوہ یہ مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہاں پر دربار کھلی ہوئی ہے، اور محکمہ اوقاف کے صندوق جو ہیں وہ ان میں لوگ نذرانے ڈال رہے ہیں، لیکن جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے انہوں نے لنگر بند کر کے رکھا ہے، کرونا کا جواز بنائے ہوئے۔ اگر یہ کرونا لنگر پر پڑتا ہے تو یہ دربار میں اور جو پیسے ڈالے جا رہے ہیں ان لوگوں جو آتے ہیں ان پر کرونا نہیں ہے، وہ کرونے کے پیسے وصول کر رہے ہیں، لیکن کرونے والوں کو یہ لنگر وغیرہ نہیں دے رہے۔ تو میری گزارش ہے کہ اس طرح کا لنگر آج دن تک کبھی جب سے یہ دربار پر لوگ آنے شروع ہوئے ہیں 1960 سے لے کر محکمہ اوقاف کے پاس ہے یہ دربار شریف، اور لنگر بند کبھی نہیں ہوا، لیکن آج انہوں نے یہ بہانہ کر کے لنگر کو بند کر دیا ہے۔ تو ویسے بھی وہ گورنمنٹ کی طرف سے بھی کچھ دکانیں بھی بند ہیں، کچھ ہوٹل بند ہیں، تو جو زائرین آتے ہیں وہ رول رہے ہیں، وہ کدھر جائیں۔ تو میری گزارش محکمہ اوقاف سے ہے کہ وہ یہاں پر لنگر کو جو ہے دوبارہ کھولے۔ تو اس کے بعد میری گزارش یہ ہے کہ محکمہ اوقاف جو ہے یہ کروڑوں روپے کی یہ آمدنی ہے اس کی دربار کھڑی شریف کی۔ دربار کھڑی شریف میں ایک پیسہ بھی محکمہ اوقاف خرچ نہیں کر رہا ہے۔ ابھی میری ایک افسر سے بات ہوئی تھی، انہوں نے کہا جی ہماری دربار جو ہے یہ 100 آدمیوں کو دے رہی ہے تنخواہ، جو ملازمین ہیں مسجدوں میں، مختلف مسجدوں میں، آزاد کشمیر میں 100 جو قاری صاحبان ہیں انہیں ہم تنخواہ دے رہے ہیں محکمہ اوقاف سے۔ تو میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ مجھے یہ بتایا جائے کہ جس جگہ دربار ہے محکمہ اوقاف کی LA4 کھڑی شریف میں، اس میں آپ نے کتنی مسجدوں میں قاری صاحبان کو تنخواہ دیا؟ میرے علم کے مطابق، جو میرا جنرل ہے اس کے مطابق کسی ایک آدمی کو بھی کسی ایک مسجد میں بھی کسی کو تنخواہ نہیں دی گئی۔ تو کیا یہ زیادتی نہیں ہے حلقہ 4 کے لوگوں کے ساتھ کہ اس کی آمدنی کا جو کچھ حصہ یہاں صرف کیا جانا چاہیے، خرچ کیا جانا ہے؟ یہاں بھی بیوائیں موجود ہیں، یہاں یتیم بچے موجود ہیں، یہاں پر ایسے لوگ بھی ہیں جو غریب ہیں۔ تو یہ سلسلہ جو ہے یہ اس کی کچھ آمدن کا یہاں خرچ کیا جانا چاہیے۔ اور میں اپنے جو لیڈر صاحبان ہیں، بالخصوص چودھری رخسار احمد صاحب سے اپیل کروں گا، راجہ فاروق قادر صاحب سے، وزیر اعظم آزاد کشمیر سے اپیل کروں گا، ان کی گورنمنٹ ہے کہ آپ نے یہ اقتدار رب میرے کی دین ہے، اور یہ جو وزیر اعظم ہوتا ہے یا سربراہ ہوتا ہے یہ خلیفہ ہے رب کریم کا۔ تو آپ اس رب کے خلیفہ کی حیثیت سے آپ کھڑی والوں پر رحم کریں اور یہاں پر بھی کچھ حصہ آمدنی کا خرچ کریں۔ باقی یہاں جو ٹھیکیدار صاحبان ہیں ان کے ساتھ میں ایز اے کھڑی ایکشن فورم کے صدر کی حیثیت سے بڑا زبردست قسم کا احتجاج کرتا ہوں کہ یہ لوگ بڑے جو گورنمنٹ کو اتنی آمدنی دے رہے ہیں، اتنا ٹیکس دے رہے ہیں، اور ابھی کرونا وائرس ہے، اس سے پہلے بھی یہ لوگ جو ہے ان کے سٹال بند کیے ہوئے ہیں اور ان سے 4-4 6-6 لاکھ روپیہ ٹیکس لے رہے ہیں۔ تو مجھے یہ بتایا جائے یہ کون سی اسلامی مملکت میں جہاں جو دکاندار ہے، جو ٹھیکیدار ہے، اس کی آمدنی نہیں ہے، اس کی ہٹی آپ نے بند کر کے رکھی ہے اور اس سے ٹیکس آپ وصول کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنا بھی پچھلا پیریڈ گزرا ہے اور یہ جو ابھی جا رہا ہے پھر جو ہے لاک ڈاؤن ہے، اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان ٹھیکیدار صاحبان کا جنہوں نے ٹھیکے لیے ان کو اس کا ازالہ کیا جانا چاہیے۔ تو انہی الفاظ پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ بے حد مہربانی، بے حد شکریہ جناب جیو ون کا۔